ज्वाइन कोई उधर से काम आपकी अनुमति से शुरू कर रहे हैं, है ना। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। काबिल एहतराम मुमतहिन खुसूसी डॉक्टर कहकशा परवीन साहबा, आदरणीय डीन डॉक्टर मुदिता चंद्रा मैडम, मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम DRC मेंबरान और सुपरवाइज़र रिजवाना परवीन, वंदनीय विभाग अध्यक्ष और इस वार्ता में ऑनलाइन शामिल होने वाले तमामी हज़रात, बुरहान यूनिवर्सिटी और शोबे उर्दू आपका तहे दिल से इस्तकबाल करता है। सब्र आज़मा लम्हात से नबर्द आज़माई के बाद आज का दिन अपने ख़ास रंग दामन में रूह अफ़ज़ा और तस्कीन बख्श सातों के साथ साथ सबक आमूज़, नसीहत आमेज़ और इबरत अंगेज़ गौहर आबदार लिए आया है। इसलिए आज का दिन हमारे लिए इंतहाई मुसर्रत है और सबक आमूज़। डॉक्टर कहकशा परवीन साहबा मुमतहिन खुसूसी की हैसियत से हमारे दरमियान ऑनलाइन मौजूद हैं। आपका ताल्लुक़ रांची यूनिवर्सिटी रांची से है। आप शेख प्रोफेसर हैं। उनका नाम मुताज तारुफ नहीं, आप बैकवक़्त अफसाना निगार, मुहक़्क़िक़, नाक़िद और शायर हैं। इनके अफसानों के 4 मजमूए अपने दामन में असरे हाजिर के मसाइल और औरतों के मुतालबात लिए अशात पज़ीर हो चुके हैं और दाद व तहसीन भी हासिल कर चुके हैं। उनके अफसानों के मजमूए हैं एक मुट्ठी धूप, धूप का सफ़र, सुर्ख लकीरें, पानी का चाँद। उनकी 2 तहक़ीक़ी और तनक़ीदी किताबें भी शाये हो चुकी हैं। पहली किताब है सालिहा आबिद हुसैन बहैसियत नाविल निगार, दूसरी किताब है मंटू और बेदी तक़ाबुली मुतालिआ। शीशा अफ़कार में तनक़ीदी मज़ामीन शामिल हैं और नज़रिया अदब में भी तनक़ीदी मज़ामीन शामिल हैं। उनकी नसरी नज़्मों का मजमुआ शाया हुआ है जिसका नाम है क्या रिश्ता है मेरा। ये सुनकर यूँ लगता है कि किससे, क्या माशरे से, बच्चों से, बीवी से, शौहर से, रिश्तेदारों से या फिर जिंदगी से। किसी शायरा ने शायद इसीलिए कहा है कि मेरा तुझसे है क्या रिश्ता, बता दे जिंदगी मुझको। मेरा तुझसे है क्या रिश्ता, बता दे जिंदगी मुझको। तेरी मेहमान नवाजी में जो मेरी चाहते हुई। डॉक्टर आज का वाइवा जुए शीर लानी के मुतरादिफ। मेरे हौसले ने तो जवाब दे दिया था, लेकिन पानी सर दीन साहबा, सनत डे जी, ओमियो जी और DRC के मेंबरान की काविशों ने हिम्मत नहीं हारी और आज का वाइवा हो रहा है। अगर करीम सिटी कॉलेज के मास कॉम डिपार्टमेंट का ताउन हासिल ना हो रहा होता तो मंजिल तक रसाई नामुमकिन। आप लोगों का कोटि कोटि धन्यवाद। आज कुलसुम नाज का फाइनल वाइवा है।
ان کی سپروائزر ہیں ڈاکٹر رضوانہ پروین. ڈاکٹر رضوانہ پروین ویمنس کالج جمشید پور کی صدر شعبہ اردو ہیں. ان کی تقریباً 6 یا 7 کتابیں اشاعت پذیر ہو چکی. کلثوم کے تحقیقی مقالے کا عنوان ہے سر سید احمد خان جدید اردو نثر کے عظیم معمار. کلثوم نے اپنے اس مقالے میں سر سید احمد خان کی ادبی و تاریخی خدمات پر تبصرہ کرنے سے پہلے 1857 کے انقلاب کا ہندوستانی معاشرے پر کیا اثر ہوا اور سر سید احمد خان نے 1857 کے انقلاب میں کیا کردار نبھایا پر روشنی ڈالی. پھر سر سید احمد خان کی نثر نگاری اور ان کے انداز پیشکش کا تفصیلی جائزہ. جدید اردو نثر کو فروغ دینے میں سر سید احمد خان نے جو کارروائی نمایاں انجام دیا ہے کلثوم ناز کے زبانی ملاحظہ فرمائیں. کلثوم ناز سے التجا ہے کہ اپنا مقالہ پیش کریں. تمام حاضرین محفل کو آداب عرض ہوں. میرا نام کلثوم ناز ہے. ریسرچ اسکالر قرآن یونیورسٹی چائے. میرا موضوع سر سید احمد خان جدید اردو نثر کے عظیم مہمان ہیں. جی میں کوشچن خدمات ہے کا بہت بڑا ذہن ہے. سر سید احمد نے جس طرح تعلیم کے معاملے میں مسلمانوں کی قوم کی نیا راستہ دکھایا اسی طرح انہوں نے ادب میں بھی ایک نیا راستہ دکھایا. اور ابھی کرنے والے بے شمار ہیں اور اس لیے ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ جدید اردو نثر کے نماد ہے نا. میرا موضوع سر سید احمد خان جدید اردو نثر کے عظیم مہمان ہیں. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ سر سید احمد خان جدید اردو نثر کے عظیم مہمان ہیں. سر سید نے اردو نثر کے جڑوں کو مضبوط کیا جس کے سائے ادب میں ہم سب پل ہوئے ہیں. سر سید احمد خان نے میں یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ سر سید احمد خان نے جدید اردو نثر کو مٹی سے سونا بنا دیا. جب ایم اے کی ڈگری حاصل کرنے کے بعد مجھے تحقیق کرنے کا موقع ملا میں نے بہت سارے نثر نگاروں کو ریزرو رکھ کر میں نے سوچا. میں نے دیکھا کہ سارے نثر نگار سارے ادیب اپنے ہی موضوع کے مضمون کے حکمراں ہیں. لیکن سر سید احمد خان کی شخصیت ایسی ہے جنہوں نے ہر صنف سخن میں تباہ آزمائی. اس موضوع پہ قلم اٹھانا میرے لیے جنگ میں تلوار اٹھانے کے برابر تھا. کیونکہ سر سید احمد خان نے بہت سارے بیک وقت سر سید احمد خان بحیثیت مضمون نگار بھی ہیں, بحیثیت نثر نگار بھی ہیں, بحیثیت مکتوب نگار بھی ہیں, بحیثیت محقق بھی ہیں, بحیثیت صحافی بھی ہیں. اتنی ساری خوبیاں کو مجھے اپنے قلم سے ساری خوبیاں کو یکساں طور پہ ایسی کتاب منظر عام پہ لانے کی جس سے آنے والے نسل کی ہر تعلیم کو متاثر ہو. سر سید احمد خان کیونکہ ان کی ساری تصانیفات تاریخی ہیں اور بچپن سے مجھے ابتدائی تعلیم سے ہی مجھے تاریخی حقائق میں کافی دلچسپی ہے. تاریخی حقائق میں جو دلچسپی ہوتی ہے ان کی ضرورت کے تعمیر میں معاون ثابت ہوتی ہے. میں نے 1857 عیسوی کے بغاوت میں جب سر سید احمد خان کی تصنیفات کو پڑھا, 1857 عیسوی کے بغاوت کے دوران جو سر سید احمد نے اسباب بغاوت ہند لکھا اور بہت ساری تاریخی کتابیں لکھی آسانی سراتیں, میں آہستہ آہستہ ان کی تصانیف سے جڑتی رہی اور اس قدر متاثر ہوئی کہ میں نے سوچا کہ اگر میں ریسرچ کروں گی تو ضرور سر سید احمد خان کی سر سید احمد خان کی سب سے بڑی تحریک اور سب سے بڑی سر سید احمد خان کی قومیت کی خدمات علی گڑھ سے ہوئی. 1875 عیسوی میں سر سید احمد خان نے اینگلو محمد کالج کے نام سے جو ایک پودا لگایا تھا, آج اس پودے کی شاخیں دنیا کے تمام ممالک میں موجود ہیں. دنیا میں ایسا کون سا ممالک نہ ہوگا جس میں ایبو کے پڑھے لکھے ایبو سے پڑھے ہوئے طلباء اعلیٰ عہدے پہ فائز ہیں. سر سید احمد خان نے علی گڑھ تحریک کے ذریعہ 1857 عیسوی کے بغاوت کے دوران ہندوؤں اور مسلمانوں جو ذہنی اثرات ہوئے تھے, سر سید احمد خان اس پچھڑے پن سے, اس مایوسی سے, اس تکلیف سے, اس قرض سے آزادی دلانے کے لیے علی گڑھ تحریک کی بنیاد ہے. سر سید احمد کا کہنا تھا کہ وہ قوم کبھی بھی ترقی یافتہ نہیں ہو سکتی جب تک کہ اس کے ادارے ڈھنگ سے نہ چلائے جائیں. ادارے ڈھنگ سے چلانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم احساسات و جذبات پہ فیصلے نہیں کریں. ہمارے فیصلے تو عقل سے مبنی ہونی چاہیے. لہذا
सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ तहरीक के जरिया आवाम के अंदर एक नई बेदारी फैलाई और ज़िंदगी की तर्जुमानी बताई कि हमारे सर सैयद अहमद का कहना था कि वही मसाइल हर दिल अजीज होते हैं जो उर्दू का बहस करते हैं। सर सैयद अहमद खान की सबसे बड़ी खूबी ये है कि उन्होंने उर्दू अदब को इश्क व आशिकी के दायरे से हटाकर आज़ाद परस्ती, आज़ाद ख्यालात और मतलब ज़िंदगी के मौजू पे बात करना सिखाया। सर सैयद अहमद खान की ही देन है कि मैं आज यहाँ पे बैठी हूँ और इस टॉपिक पे बातें कर रही हूँ। सर सैयद अहमद खान ने 1857 ईस्वी के पुराशोर दौर में उस वक्त के बदलते हालात को देखा था, अपनों को खोते हुए देखा था। मतलब एक गैर जानिबदारी उनके अंदर वो खसूसियत थी कि सर सैयद अहमद खान 1857 ईस्वी के बगावत के दौरान अपनों को भी खोते देखा था और उन्होंने तकरीबन मजहब, जात पात ये सब नहीं देखा। सर सैयद अहमद खान 1857 ईस्वी के बगावत के दौरान असबाब बगावत हिंद लिख कर अंग्रेजी अफसरान को भी समझाने की कोशिश की कि आपने कौन कौन सी ऐसी गलतियाँ की जिसकी वजह से हिंदुस्तानी बगावत का मामला है। मैं ये कहूँ तो गलत ना होगा कि 1857 ईस्वी की बगावत आज़ादी की पहली लड़ाई है जो मुसलमानों, हिंदुओं और सबको इससे काफ़ी इसके असरात मरतब हुए थे। सर सैयद अहमद खान ने जो बोल मुझे दिन अपने वाइवा से संतुष्ट हो गई है ना? बहुत बहुत धन्यवाद। महीनों से आंख मिचोली खेलती इस डॉक्टरेट की डिग्री तक कुलसुम की रसाई कराने में आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं डीन साहबा की ममनून मशहूर हूँ कि उन्होंने राह में आने वाली तमाम रुकावटों को दूर करने में हमारी मदद की और आज इतनी रुकावटें आ रही थी कि पूछिए मत, इसको सबको हमवार किया यहाँ के मॉस्कॉम के बच्चों ने। अभी मैं अफसर साहब से गुजारिश है कि आप शुक्रिया अदा करें। कहकशा मैम और डीन मैम, DRC के तमाम मेम्बरान और इस ऑनलाइन वाइवा से जुड़ने वाले तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। ये कुलसुम नाज का ये वाइवा पिछले 3 महीने से अजीब हालात से गुजर रहा था और इस बच्ची ने अपनी तमाम कोशिशें जारी रखी, लेकिन 3 बार डेट तारीख मिलने के बावजूद बहुत परेशानियां उठानी पड़ी। लेकिन खैर अल्लाह का शुक्र है कि आज उसका ऑनलाइन वाइवा हो गया। जी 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 तो मैं DRC के तमाम मेंबरों में एक मैं भी हूँ, प्रोफेसर सीमा जी भी हमारी PG हेड, इनका भी शुक्रिया। अहमद बदर साहब का भी बहुत बहुत शुक्रिया।